बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों और बुजुर्गों। हम अमवी खानदान के उमवी खिलाफत के 11वें खलीफा के बारे में बयान कर रहे हैं। 11वें खलीफा अल वलीद बिन यजीद इब्न अब्दुल मलिक, जिसे उर्फ आम में अल वलीद दोम कहा जाता है। तो दोस्तों, अल वलीद 709 में अमवी खलीफा यजीद शक्की और इसके बीवी उम्मुल हज्जाज बिन मोहम्मद शक्फी के बेटे थे। इनकी वालदा अमवी उहदेदार मोहम्मद बिन यूसुफ अल शक्फी की बेटी थी। इसके वालिद यजीद दोम ने 720 से जनवरी 724 तक खिलाफत पर हुकूमत की। यजीद दोम की वफात 26 शबान 105 हिजरी 26 जनवरी 724 ईस्वी को दमिश्क का एक फौजी जिला के ज़ैली जिला बल्का यानी ट्राइस उर्दन में हुई। इनके बेटे अब्दुल वलीद या सुतैले भाई शाम ने इनकी नमाज जनाजा पढ़ाई। यजीद ने अल वलीद के अपना फौरी जानशीन मुकर्रर करने का इरादा किया था, लेकिन मुसलमा ने इसकी जगह शाम को मुकर्रर करने पर आमादा किया। इसके बाद अल वलीद जैसे जैसे अल वलीद बड़ा होता गया, शाम अपने भतीजे के रवैये, जिसमें शायरी और जिन्स से हद की ज्यादा मोहब्बत में शामिल था, कि नाराज होता गया और इसके बच्चाने शाम के बेटे को जानशीनी देने पर और गौर किया। इसने अल वलीद से अपने शराब पीने के बारे में बात की और अल वलीद के हुक्म दिया कि वो अपने बेहतरीन शराब पीने वाले साथी को भेज दे। इसने अपने वारिस के फंड्स भी काट दिए और मजहबी मामलात में ज्यादा एहतराम करने की सख्ती से तरकीब दी। शाम के इल्हाक के बाद इसने अपने पेशरो के बेटे अब्दुल वलीद दोम की जगह मुसलमा बिन हिशाम को अपना जानशीन बनाने की कोशिश की। हिशाम की 735 के हज के बाद अल वलीद को मुसलमा के हक में दस्तबरदार होने या मुसलमा को अल वलीद के जानशीन के तौर पर बैयत करने पर आमादा करते हुए इब्तदाई कोशिश को अल वलीद ने मुस्तरद कर दिया था। इसके बाद हिशाम ने अल वलीद को कमजोर करने की कोशिश की और खुफिया तौर पर मुसलमा की हमायत हासिल की। मौखर जिक्र की नामजदगी की हमायत इन चाचा मशहूर जनरल मुसलमा इब्न मालिक, हिशाम के नाना, मदीना के साबिक गवर्नर हिशाम इब्न इस्माइल और इनके बेटों इब्राहिम और मोहम्मद की गई थी। शुमाली शाम के बासर बंदू एस की सरबरा अल फतह बिन खलीफा के बेटे मुसलमा की वालिद उम्मे हकीम ने भी अपने बेटे की जानशीनी के लिए लाबन की। मुसलमा की मजबूरी जानशीनी के खिलाफ इराक के गवर्नर खालिद अल कसरा थे, जिसके जवाब में मुसलमा ने इनकी और इनके मुर्दा भाई असद की तौहीन की। 730 की दहाई के आखिर में मुसलमा बिन अब्दुल मलिक की मौत शाम के जानशीनी के मंसूबों के लिए एक बड़ा धचका था, क्योंकि अमवी खानदान में इस मंसूबे के कलीदी हामी के नुकसान की नुमाइंदगी करता था। हिशाम की मौत के बाद फरवरी 743 में अल वलीद दोम ने इनका जानशीन पाया। हिशाम का इंतकाल फरवरी 743 में हुआ और इसके बेटे मुसलमा ने नमाज जनाजा पढ़ाई। अब्दुल वलीद दोम ने खिलाफत से इल्हाक किया और फौरन हुक्म दिया कि हिशाम के बेटों को रुसाफा पलमेरिया के करीब इनके चचाजाद भाई अल अब्बास बिन वलीद के हाथों गिरफ्तार कर लिया जाए, लेकिन वाज़ह तौर पर मना कर दिया कि मुसलमान या इनके घर वालों को इनके पुरानी सोबत की वजह से परेशान किया जाए। खलीफा शाम से अल वलीद का मुसलमान का दफा। अल वलीद 6 फरवरी 743 को शाम की मौत पर तख्त पर फैज हुआ। वारिस के तौर पर अल वलीद अपने खुले हाथ के लिए जाना जाता है। खलीफा की हैसियत से आपने मौजूरों नाबीना अफराद का खास ख्याल रखा और इनके वजीफे में इजाफा किया। इसने अपने 2 बेटों का नाम अल हकम और उस्मान रखा
جو کہ اس ترتیب میں اپنا جانشین بنانے، جیسا کہ الطبرہ میں 21 مئی 743 کو ایک خط کے ذریعے دستاویزات میں کیا گیا ہے۔ طبرہ نے الولید کے کئی اشعار بھی نقل کیے ہیں۔ الولید نے سب سے پہلے نصر بن سیار کو خراسان کا گورنر مقرر کیا، تاہم یوسف بن عمر کی طرف سے رشوت دی گئی، خلیفہ نے اسے برطرف کر دیا۔ الولید نے اپنے چچا یوسف بن محمد کو مدینہ کا گورنر مقرر کیا۔ اسی دوران زید بن ابن علی کے بیٹے یحییٰ بن زید کو خراسان میں ملا۔ نصر نے اس پر زور دیا کہ وہ خود کو خلیفہ کے سامنے پیش کرے اسلامی اتحاد کو برقرار رکھنے کے لیے، تاہم یحییٰ نے دوسرا راستہ اختیار کیا اور ابتدائی فتح کے بعد مارا گیا۔ الولید نے سلمان بن ہشام کو قید میں ڈال دیا۔ اس طرح کے کام کے لیے ساتھ ساتھ اس کے مشہور شراب نوشی، گانے اور بدکاری نے جنم دیا۔ الولید کو تصدیق کا شوق تھا اور اس نے گھوڑوں کی دوڑ کا اہتمام کیا۔ راست باز یزید بن ولید نے نئے حکمران کی اخلاقی سستی کے خلاف بات کی۔ ایک گروہ نے ان کے قتل کی سازش کو شروع کر دیا۔ جب خالد بن عبداللہ فزری سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے اس میں شامل ہونے سے انکار کر دیا اور الولید کو خبردار بھی کر دیا، تاہم اس کے محمد انتباہ نے الولید کے غصے کو جنم دیا۔ اس نے خالد کو قید کر لیا اور پھر اس 50 ملین درہم کے عوض یوسف بن عمر کے حوالے کر دیا۔ یوسف نے خالد کو تشدد کر کے قتل کر دیا۔ اس نے ولید کے اپنے بہت سے رشتہ داروں کو شدید غصہ آیا۔ الولید دوم کے دور میں یزید بن الولید نے بے حیائی کے خلاف بات کی، جس سے بنو قیس عرب کی جانب سے اور غیر عرب مسلمانوں کے خلاف امتیازی سلوک شامل تھا، اور یزید کو اور مرچی کو مزید حماس حاصل تھی۔ اس سازش کے بارے میں سن کر مروان ابن محمد نے ارمیٹیا نے لکھا کہ ایک زیادہ ہوشیاری سے کام لیا جائے جو ریاست کے استحکام اور اموی گھر کے تحفظ کے لیے ایک اور امید افزا ہے۔ اس کو نمودار کیا گیا اور بہت سے مسلح افراد دمشق میں پائے چلنے لگے۔ یزید دمشق میں پھسل گیا اور ایک بغاوت کے ذریعے الولید کو معزول کر دیا۔ اس نے بعد میں رقوم کی تقسیم کی گئی۔ خلیفہ کو شہر سے باہر ایک قلعے میں محفوظ کر دیا۔ اس نے خوب مقابلہ کیے، لیکن 16 اپریل 744 کو جدید اردن میں اسے سلیمان بن ہشام کی فوجوں نے شکست دی اور مار ڈالا۔ ان کا جانشین ان کے چچا زاد بھائی یزید سوم نے کیا۔ یزید کے اپنے بیان کے مطابق یزید نے عبدالعزیز ابن حجاج کو البخرا میں ولید سے ملنے کے لیے بھیجا تھا۔ عبدالعزیز نے ریاست کے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے لیے ایک قبائلی اسمبلی شورا قائم کرنے کی پیشکش کی۔ ولید نے اس پیشکش کو ٹھکرا دیا اور حملہ کر دیا، جس کی وجہ سے وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ عثمان بن محمد ابن سفیان میں ایک بیٹی عتیقہ بنت عثمان بن محمد کی شادی اموی خلیفہ الولید دوم سے ہوئی۔ الولید ثانی کے 2 بیٹے الحکم اور عثمان تھے۔ اس نے انہیں اپنا جانشین نامزد کیا۔ یزید سوم کی فتح اور الحاق کے بعد مؤخر الذکر نے عثمان اور حاکم کو قید کر دیا۔ تو دوستو، اللہ